वज़ीर-ए-आला सिंध मुराद अली शाह इस वक्त बात कर रहे हैं। ये हौलनाक वाक़या किया था, उसके बाद जहां हमें शवाहिद मिलते हैं कि कई बार और कोशिश की मोहतरमा को शहीद करने की, और वो अंधोनाक वाक़या फिर रावलपिंडी में 27 दिसंबर को पेश आया जब शहीद मोहतरमा हमसे बिछड़ गई। आज का दिन एक यादगार दिन होने के साथ साथ एक निहायती अफसोसनाक वाक़ये पे दुख का दिन भी है। वो सुबह एक निहायती अफसोसनाक वाक़ये पे दुख का दिन भी है। वो सुबह जब सूरज तुलू हुआ था तो लाखों की तादाद में लोग शहीद मोहतरमा का इस्तकबाल करने आए थे। पूरे मुल्क में एक जश्न का समा था, और उसी रात को 12 बजे इस वाक़े के बाद अफसरदगी छा गई थी हर जगह पे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर उसी अज़म के साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का पैगाम, उनका विजन लेके आगे बढ़ रहे हैं। और अब जनाब मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब वही विजन लेके आगे ले जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जमात है जो अवाम की हुकूमत लाने में, अवामी राज लाने में कामयाब होगी। हम हर साल 18 अक्टूबर को अपने शहीदों की याद में यहाँ कारसाज तशरीफ़ लाते हैं। हमने अपने शहीदों को नहीं भूला था। उन शोहदा को हमने जो तदफीन गढ़ी खुदा बख्श कब्रिस्तान में उनकी की थी, और उनके जो फैमिलीज़ हैं, मुझे याद है उस वक्त ही शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उसी वक्त एक अकाउंट, और मैं उसका खुद उस अकाउंट में एक सिग्नेटरी मैं भी हूँ खुद, उन्होंने कहा था, हम हुकूमत में नहीं थे लेकिन उन्होंने कहा था कि जी हमने इनका ख्याल रखना है, और हमने उसी वक्त उन शहदा की फैमिली का ख्याल रखा था। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वर्कर्स इन शहीदों की वजह से ही आज जिंदा है, और इंशाअल्लाह ताला हमेशा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन, उनकी अवामी खिदमत का जो सबक है वो लेके ही आगे बढ़ेगा। आप एक एक करके कर लें। जी, इस वाक़े में आप भी जख्मी हुए थे, हमें याद है, और कई दिनों तक शायद उसके बमों के जो छुरे हैं वो आपके जिस्म में रहे। लेकिन ये वाक़या हो गया, उस वक्त के वज़ीर-ए-आला ने एक बयान दिया था कि ये रैली आधी रात के बाद ख़त्म हो जाएगी, और वो उसका बयान साबित हुआ, और रैली आधी रात के बाद धमाकों की नज़र हो गई। उसके बाद आज तक इनके मास्टरमाइंड और बयान देने वाले से कभी पुलिस ने ये नहीं पूछा कि अरबाब गुलाम रहीम, तुम्हें ये इन्फॉर्मेशन किसने दी कि आधी रात के बाद यहाँ धमाके हो गए? इन्वेस्टिगेशंस प्रॉपर हुई थी। उस वक्त भी हम जो खासतौर पे पिंडी वाला वाक़या था उसकी, इधर भी आपको पता है कि उसी वक्त इन्होंने वो जाए वकूअ को धो डाला और सारे शवाहिद मिटा दिए। ये एक साजिश थी, वो तो इसमें कोई शक ही नहीं है। लेकिन उसी शख्स जिसका आपने नाम लिया, उसका फिर उसके हल्के के अवाम ने जो हाल किया वो आप सबने देखा है। तो हम तो जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, मेरे ख्याल 29 दिसंबर थी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी मोहतरमा शहीद के सोहम के बाद, और उन्होंने कहा था कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज। और लोगों ने उस शख्स को सबक सिखा दिया। वो दर दर फिरता है, मारा मारा फिरता है, उसको इवन उसके हल्के के अवाम, फिर पिछली बार तो पता नहीं 3-4 हल्कों से खड़ा हुआ था और हर जगह से वही हालत हुई उसकी। फिर बाई इलेक्शन में भी खड़ा हुआ था, फिर भी वही हालत हुई। तो ये तो जवाब उधर ही से मिल गया, डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज का। अच्छा सर, ये बता दें कि 15 साल बीत गए, बड़ा एक तारीख वाक़या है। इसको मुंतकी अंजाम तक मजीद कितने साल लगेंगे पहुंचाने में? ना अभी तक कातलों का पता चला, ना किसी को सजा मिली। इतने सारे शोधा
की तारीख आपके पास है, तो ये मतलब आप हुकूमत में होते हुए भी कोई आप भी इमरान खान की तरह बेबस हैं, क्या है? नहीं, बेबस की बात नहीं है। जो शवाहिद अगर मिटा दिए जाएं उसी वक्त, आप खुद सोचें। ये साजिश के तहत ना सिर्फ यहाँ बल्कि पिंडी में जाए वकू को उन्होंने उसी वक्त वॉश आउट कर दिया, सारे शवाहिद मिटा दिए, रोड खोल दी गई, इतना बड़ा वाक़या हुआ, 180 लोग शहीद हुए, लेकिन उस पर रिएक्शन। और उसके बाद हम जब FIR कराने गए उस पर बड़ी उन्होंने तकालीफ दी। मुझे अच्छी तरह याद है 2016 में मैं जब चीफ मिनिस्टर बना था, उस वक्त जो CDD के हेड थे उनको मैंने दोबारा कहा था और सारी उन्होंने एक बार और तहकीकात की थी, लेकिन इतनी, जैसे मैंने बताया कि जब एक मुनज़्ज़म तरीके से पहले दिन, और नामों तो बारे में सबको पता है कि कौन थे इसके पीछे। और मैं फिर जैसे अभी पहले आपसे पहले सवाल में उसमें बता दिया कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के कहने के मुताबिक जमहूरियत ने उनसे इंतकाम ले लिया, उन सब से। वो सब अब यहाँ पे जो है भुट्टो शहीद का नाम, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नाम सुनना है, उनको लोग बुरे नामों से ही याद करते हैं। यही ये बता दीजिएगा शादाब, ये बता दीजिएगा इमरान खान ने कल कहा है कि कराची में जो मलीर से पीपल्स पार्टी जीती है वहाँ धांधली की गई, और जो इलेक्शन कमिश्नर सिंध है वो सिंध हुकूमत के बना हुआ है, सिंध हुकूमत का चाहिए था, और मैं चाहता हूँ कि ये इलेक्शन दोबारा हो। और क्या मेरे भाई, मुझे समझ नहीं आती इस शख्स की, अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारता है, अपनी पार्टी के का खुद जनाजा निकालता है, और फिर भी लोग उसके। आप मुझे एक छोटी सी बात बताएं, देखिए इस मुल्क में है जमहूरियत। इस मुल्क के अंदर ये नहीं है कि आप फौज कशी करें और इक़्तिदार हासिल कर लें, ये दिमाग से निकाल देना चाहिए। ये बहुत बार कोशिश हुई है और हर दफ़े फेल हुई है। मैं पास में नहीं जाना चाहूँगा, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब लॉन्ग मार्च करके गए थे, उन्होंने जाके कहा था, और उसके इख्तिताम किस चीज़ पे हुआ? वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, एक जमहूरी तरीके से। अच्छा, ये शख्स जो है इसने पहले रिजाइन कर दिया। जब 7-8 रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हुई तो सब हर सीट पे खुद खड़ा हो गया। चलो जीत भी गया, 6 सीटों पे जीत गया ना, फर्क क्या पड़ा? 0। PTI का स्कोर क्या है? 0। भाई MLA तो तुम ऑलरेडी हो, तुम हो नहीं सकते। इस कम अकल को, इस गैर जमहूरी आदमी को ये नहीं पता कि अगर आपने, और जो इस वक्त कोalition गवर्नमेंट है, उसने क्या किया था? 172 से ज्यादा लोग असेंबली के अंदर ले और हुकूमत ले ली। आइन का तरीक़ेकार ये है, कानून का तरीक़ेकार ये है, और ये अपने नंबर घटाता जा रहा है। इसके पास पहले अगर 162 थे तो अब उसमें से 6 माइनस कर दें, 7 माइनस कर दें, कितने बच गए? 154। वो कैसे? अब ये रोज अपने घटाता जाएगा। तो इसकी शिकस्त, मतलब ये अपने पर में ना, जब मैं 6 सीटें जीत गया, बड़ी बात हो गई। इसकी पार्टी ने 6 सीटें हार दी, मतलब 6 सीटें इसकी पार्टी की कम हो गई। ये आप सोचे, इसकी वजह से, इस शख्स की वजह से। अगर ये अपने और बंदे खड़े कर देता, जीतते हारते, तो उनकी 6 सीटें बढ़ती ना। तो ये PTI की शिकस्त, उसने जो जमहूरी शिकस्त उसकी हुई है, एक कम अकली के। और इसकी अकल के बारे में मैं भी थोड़ा बहुत जानता हूँ, कुछ अर्सा उसके साथ गुजारा है। तो मैं ये खत्म कर लूँ, खत्म कर लूँ। मैंने उसके साथ कुछ अर्सा गुजारा है, उसकी अकल के बारे में जानता हूँ। ये उसी की सोच हो सकती है। ऐसी कई और वाक़यात हैं, कभी मौका मिला तो बताएंगे। मैं वो इतना हल्का नहीं हूँ कि ये जो बातें एज प्राइम मिनिस्टर से पता, हम ओथ लेते हैं, लेकिन उस ओथ का भी इसने बेड़ा गर्क कर दिया। मैं वो चीज़ें, काफ़ी चीज़ें मैं भी जानता हूँ, लेकिन मैं बता नहीं सकता, इसलिए कि मैंने हलफ लिया हुआ है। लेकिन उस सारी ओथ का कभी वो लीग्स के बारे में बता देता है, कभी अजीब आदमी है, कभी इसको कोई मिस्टर एक्स तंग करता है, कभी वाई तंग करता है, नाम लेने की हिम्मत है नहीं। कल परसों भी इसने इस्लामाबाद वाला, इस्लामाबाद में तो यार बहुत है, इस्लामाबाद में तो पीपल्स पार्टी के वफाकी वज़रा हैं, इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर हैं। मतलब हिम्मत है नहीं, अकल है नहीं, अपनी पार्टी को डिबोता चला जा रहा है। ही इज नॉट गेटिंग एनी यंगर। एक बात बता दूं आपको, अभी हर दिन एक बूढ़ा ही हो रहा है हर एक की तरह, लेकिन ये हरकतें वैसी करता है जैसे अभी कोई टीनेजर हो।
وہ جو ہوتے ہیں نا ٹینیجر کا اردو میں کیا کہتے ہیں, بچکانہ حرکتیں, بولے یہ ہوتے ہیں نا جو ہم تھے جب اپنے 15-20 سال کی عمر میں, تو ہر چیز کر دیتے ہیں, اور ساری چیزیں میں کرکٹ کھیلوں گا, اوپننگ بھی میں کروں گا, بالنگ بھی پہلے میں کروں گا, وکٹ کیپنگ بھی کروں گا, سارے 10 لوگ ہٹ جاؤ, ایک بندہ 11 کے کام کرے گا. تو یہ حرکت اس نے کی ہے, یہ آگے کرتا رہے گا. میں آپ کو بتا دوں اس کی جو ہے ڈاؤن فال, جس دن اس نے فیصلہ کیا تھا نا, اچھا میں یہ سمجھا جب یہ فیصلہ کیا, میں نے کہا وہ کبھی کبھی جذبات میں آ کے آدمی کہتے ہیں کہ میں سارے حلقوں سے لڑوں گا, اس کو عقل آ جائے گی, اس لیے اس کو اس کا پتہ نہیں تھا. اور میں ابھی تو پروو ہو گیا نا, مطلب پی ٹی آئی کو اپنی 6 سیٹیں ہارنے کی مبارکباد ہو, اس لیے سیٹ تو ان کی 0 ہے. اتنی سی بات ہے اگر سب سمجھ جائے. ریلوے کے حوالے سے گورنمنٹ پہ یہ بھی الزام آ رہا ہے کہ وہ بلدیاتی الیکشن سے بھاگ رہی ہے, حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ سندھ میں ایمرجنسی کی صورتحال ہے, لیکن ذرا اس کو بھی کچھ یہ میں دیکھیں, ہم نے الیکشن کمیشن کو بتا دیا ہے, ایشو یہ نہیں ہے. ہمارا ملیر کا حلقہ تھا, ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ملیر سے جیتے. اچھا اب آپ ایک کام کر لیں, ہم بھاگ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں نا, ملیر کے حلقے کی رزلٹ آپ سب کے پاس ہیں, آپ لوگ اینالائز کر لیں, میں نے کی ہے آلریڈی اینالائز. جو ہماری اس کے بعد ملیر ٹاؤن ہے جس میں یہ الیکشن ہوا تھا, ملیر ٹاؤن میں یونین کمیٹیز ہیں, 10 یا 11 یونین کمیٹیز ہیں, ان 10 یونین کمیٹیز ہیں, ان یونین کمیٹیز کے رزلٹ دیکھ لیں کہ ملیر ٹاؤن ہم جیتے کہ نہیں جیتے. ہم کیوں بھاگیں گے؟ اسی طریقے سے لیاری ٹاؤن ہوتا ہے الیکشن سے, یہ بھاگا, ہم جیتتے. ہم بہت کمفرٹیبل ہیں, لیکن ہم اس شہر میں, اس صوبے میں, اس ملک میں اپنے فائدے کے لیے, صرف اس وقت الیکشن میں ہماری سب سے بہتر پوزیشن ہے, لیکن صرف ہم اپنے فائدے کے لیے کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو وہ نہیں چاہیں گے. اور اسی وجہ سے ہم نے الیکشن کمیشن کو لکھا کہ ہمارا جو پلان تھا, جو ہم نے الیکشن کمیشن کے ساتھ پہلے شیئر کیا تھا, 2 حصوں میں کیوں ہوتے ہیں الیکشن, کیوں 2015 میں بھی ہوئے تھے, ابھی بھی, کہ جی پہلے 4 ڈویژن میں ہم نے پہلے الیکشن کرائے, 2 ڈویژن میں اب کرا رہے ہیں. وہ کیوں ہوتے ہیں؟ وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ لوکل گورنمنٹ الیکشن اور نیشنل الیکشن جو جنرل الیکشن ہوتی ہے اس میں بہت فرق ہے. یہ گھر گھر میں جھگڑا ہوتا ہے ایک, اور بہت ٹینشن ہائی ہوتی ہے, اس لیے کہ ہر پولنگ اسٹیشن پہ کینڈیڈیٹ خود کھڑا ہوتا ہے اپنا نیشنل جنرل پروونشل الیکشن میں, اور وہ پھر کافی لا اینڈ آرڈر سچویشن. اس وجہ سے ہم 2 حصوں میں کرتے ہیں کہ ہم ایک علاقے کی لا انفورسمنٹ کے لوگ دوسرے علاقے لے جا سکیں مینیج کرنے کے لیے. ادھر اس وقت ہم نے کراچی کی بہت ساری پولیس, اس لیے کہ کراچی کے علاوہ باقی سارے ڈویژنز ہمارے ابھی تک سیلاب میں, وہاں پہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے, وہاں پہ ٹریفک کا سسٹم کرنے کے لیے گئے ہوئے. تو ہم نے صرف یہ بتایا ہے الیکشن کمیشن کو کہ ہمارے پاس وہ نفری موجود نہیں ہے. اور آپ کہتے ہیں اس وقت تو اس سے زیادہ بہتر موقع الیکشن کا ہی نہیں. میں آپ سے پھر کہتا ہوں, صرف یہ تو شور بہت مچا رہے ہیں, لیاری کی ہم نے ٹاؤنز ہی جیتنے ہیں نا, وہ یونین کمیٹیز جیتنی ہے نا, ان 10 یونین کمیٹیز کا انالیسس کرنے کون جیت رہا ہے پتہ چل جائے گا. صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی جمہوری سسٹم کو کوئی خطرات لاحق ہیں؟ کیونکہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جب اسلام آباد آئیں گے لانگ مارچ لے کر, آپ وقت پہ انتخابات نہیں کروا رہے, تو آپ ذمہ دار ہوں گے. سسٹم ڈیریل ہوتا ہے, اگر کوئی اور آ جاتا ہے تو ذمہ دار پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہوں گی. گیدڑ بھپکیاں ایسے کہتے ہیں, میں نے اردو میری کافی کمزور ہے, یہ لفظ مجھے آتا ہے, اسے کہتے ہیں گیدڑ بھپکیاں. ایک گیدڑ یہی کر سکتا ہے. میں آپ کو پھر سے بتا رہا ہوں کہ یہ شخص, میں بہت اچھی طرح 4 سال میں نے بھی گزارے ہیں, میٹنگیں بھی کی ہیں اس کے ساتھ, سب کچھ کیا ہے. میں زیادہ کہوں نا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ, اس کی وجہ سے کافی چیزیں نہیں بتا سکتا, لیکن اس شخص کی صرف تو بتا سکتا ہوں. نہیں ہے حال, یہ وہی ہے نا, آپ نے ابھی بھی تصاویر ہیں جو دیوار پھلانگ کے بھاگا تھا, تصاویر آپ نے دیکھی ہیں. وہ بھائی چھوڑو یہ باتیں, یہ وہی شخص ہے نا جب شروع ہوئی تھی تو جا کے پشاور چھپ گیا تھا. میں ابھی باتیں تھوڑی بہت میں اگین لوگوں سے یہی کروں گا کہ اس کو, یہ وہی شخص ہے جس کو 4 سال تک پہلی سیشن میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا سلیکٹڈ پی ایم, اس نے تالیاں بجائی تھی. اب خود کہتا ہے میں سلیکٹڈ پی ایم تھا, میں تو جی کچھ نہیں. اس کی بلاول صاحب نے جلسوں میں کہا کہ تم ایک کٹ پتلی ہو, تمہاری ڈوریں کسی اور کے ہاتھ میں. کہتا ہے جی میں تو ایسی تھا, ڈوریں کسی اور کے ہاتھ میں تھی. ہم کہتے ہیں کہ اس کا دور کرپٹ ترین دور تھا, اور میں آپ کو آج دعوے سے کہہ رہا ہوں
کہ کچھ دنوں بعد کہے گا واقعی کرپٹ ترین دور تھا, مجھے کیا پتا یہ سب ہو رہا تھا, میں تو مالی ہوں. یہ شخص ہے, یہ ہر چیز جس وقت اس کی ضرورت پڑے گی نا, میں کوئی سخت لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا لیکن ہے میرے پاس, یہ وہ شخص ہے جو اپنے دوستوں کو, اپنے دوستوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, میں ہسٹری میں نہ ماجد خان کا سب کو پتا ہے, جب یہ کرکٹ میں وہ کرتا ہے, جاوید میاں کے ساتھ اس نے کیا کیا یہ سب کو پتا ہے, ابھی جہانگیر ترین, علیم خان, نام, یہ ہر ایک کو سیکریفائز کر دے گا صرف اپنی سیلف انٹرسٹ کے لیے, اور بہت جلد اس ملک کے لوگ they will see through him. یہ مشکل نہیں ہے, ابھی تو یہ بہت دور بیٹھا ہے نا. حالت یہ ہے کہ اگر پریس کانفرنس کرتا ہے تو اپنی مرضی کے جرنلسٹ بلاتا ہے. آپ سے میرے خیال ہے کراچی سے کہ ملا, کہتا ہے جی یہ مجھے, میں نے پوچھا تھا ایک صحافی سے, میں نام نہیں لوں گا, ہم کہا کہ یار وہ آپ کا سوال کہتے نہیں, وہ تو ان کیمرہ تھا, تو وہ کیمرہ کے سامنے آ کے آپ کو فیس نہیں کر سکتا, دنیا کو کیا فیس کرے گا. اچھا صاحب یہ بتا دیجیے سرکولر نہیں, ہمارے پاس وہ کچھ اتفاق ہو گیا ہے, اس کو ہم لیگلی دیکھ رہے ہیں, اور جو نارمل پروسیس دیکھیں, ہم نے خود کہا تھا اس ڈرافٹ کو لا کے کہ اس میں بہتری کی گنجائش ہے, اور ہم ہر پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی کو بھی سفارشات دینی ہے تو دے. ہاں, جو ہم سمجھیں گے, جو حکومت سمجھے گی, جو پروونشل اسمبلی سمجھے گی درست ہے, وہ سفارشات منظور کرے گی. سرکولر ریلوے جو ہے اس پہ کام بند ہو گیا ہے, اس کا کیا اسٹیٹس ہے, اور سندھ حکومت اس پہ فنڈنگ کرنی تھی کیا؟ بہت اچھا سوال کیا. سرکولر ریلوے 2016 میں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے ریوائیو کیا تھا. اس وقت کے وزیر اعظم کو نومبر دسمبر 2016 میں کہا کہ جی اس سرکولر ریلوے کو آپ بنا سکتے ہیں صرف اس موڈ میں کہ جو اورنج ٹرین جس طریقے سے بنائی ہے آپ نے لاہور میں, اس طریقے سے بنا سکتے ہیں. اس وقت کے وزیر اعظم نے اتفاق کیا, ان پرنسپل اگری, یہ سارے خطوط اور سب موجود ہیں. اس کے بعد میں 29 دسمبر 2016 کو چائنا گیا اور چائنیز گورنمنٹ سے ان کی جو JCC ہوتی ہے اس میں ان پرنسپل اگریمنٹ کرائی. 3 مہینے کے اندر, وہ لمبی کہانی ہے. یہ ماشاءاللہ یہ حکومت آئی, اس نے پتہ نہیں کبھی کہتے ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں, کہتے سندھ نہیں کرے وفاق کرے گا. صرف وہ جو 1100 ارب روپے کا کراچی پیکج, اس میں بھی یہ کہتے ہیں یہ ہم کریں گے, بھائی کر لو. ایک بہت فالٹی, میں یہ کہہ رہا ہوں, جب یہ جو ہماری کولیشن گورنمنٹ آئی, میں نے پہلی میٹنگ میں پرائم منسٹر سے کہا کہ ایسے نہیں ہوگا. بیوروکریسی اس نے وہی کنٹینیو کر رہی تھی, انہوں نے سال ایک گنوایا تھا پچھلے ارسطو کے ساتھ, تو وہ اٹکی رہی میرے پاس. مجھے 2 دن پہلے وزیر اعظم صاحب کا فون آیا, اور آج صبح دوبارہ فون آیا. انہوں نے کہا ہے کہ اگلی جب بھی چائنا کی ان کی ٹرپ ہوگی, اس میں چائنیز گورنمنٹ نے خود لکھا ہے کہ ہم اورنج ٹرین کے طریقہ کار پہ KCR کرنا چاہتے ہیں, EPC پلس فائنینسنگ, جس کے اندر بڈنگ ہوگی اور ایک کانٹریکٹر ہوگا, جیسے اورنج ٹرین ہوئی تھی اسی پیٹرن. جو میں پہلے دن سے 2016 سے, کتنے سال ہو گئے, 16 سے 22, 6 سال تقریباً, 6 سال گنوائے ہم نے, میں نے گنوائے. آپ اس کو کہہ لیں, میں نہیں, ایسے لوگوں سے میں نے کہا نا آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کی وجہ سے پتہ نہیں چلتا عقل کے بارے میں, تو گنوائے. پرائم منسٹر نے آج صبح مجھ سے دوبارہ, پچھلے 4 دن میں 2 بار بات کر چکے ہیں, کل ہم میٹنگ بھی کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو 2016 میں ہم نے کہا تھا, اس لیے اور طریقہ نہیں ہے, پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کریں گے. $3 ارب کا پروجیکٹ, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وی ڈونٹ ہیو دیس فائنل, وہ لمبی بات ہو جائے گی. تو خوشی ہے سب کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ. ہے بہت افسوسناک بات کہ 6 سال تقریباً ہم نے گنوا دیے, لیکن ہمارا ایکسرسائز کافی پوری ہے. جب ہم نے 2016 دسمبر میں کمٹ کیا تھا, مارچ میں ہم نے اس کی فیزیبلٹی تیار کر کے اور اس کو PWPD سے کر کے مئی تک سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی نے بھی پاس کر لیا تھا. مئی 2017 میں چائنا کے اندر مجھے فیڈرل گورنمنٹ نے کہا تھا کہ جی ہم ہفتے کے اندر جا کے ایکنک سے اس کو کلیئر کر دیں گے. اس میں ٹائم لگا, وہ اکتوبر نومبر میں جا کے ایکنک سے کلیئر ہوا تھا. انفارچونیٹلی یہ جب حکومت آئی تو ان کا کام ہے نا, یہ سمجھتے ہیں کہ کل عقل ہے اور عقل زیرو ہے. ہر چیز پہ ان کو, ہر چیز پہ مہارت حاصل ہے. ہم یہ نہیں کہتے,
हमारी हमेशा तरीक़ेकार ये रहा है कि जिस शख्स को जो चीज़ आती है पहले उससे सलाह मशवरा करे और जैसे वो एडवाइस करे वैसे आगे बढ़े। ये अपने आप को कुल अकल समझते हुए उन्होंने हर चीज़ जानती है और इन्होंने इस प्रोजेक्ट का कबाड़ा निकाला, 5 साल इसको कम से कम डिले किया और ये कराची के लोग इनसे हिसाब मांगे कि जी ये सारी चीज़ करने के बाद उधर ही आके फंस गए हो, तुमने किसी शख्स के कहने पे 1950 वाली ट्रेन चलवा दी। हमने बहुत अपोज किया कि भाई इसका कोई फायदा नहीं है। सिंध हुकूमत से 6 अरब रुपए जबरदस्ती वसूल किए सुप्रीम कोर्ट को गलत बयानी दे के। मैं ये नहीं कहूँगा सुप्रीम कोर्ट का इसमें कसूर है। अगर फेडरल रेलवे मिनिस्टर हालत ये थी कि मैंने उनसे कहा, ये इस्माइल आगी मुर्तज़ा को इनके ये पता है इनको, मैंने कहा यार खड़े हो जाओ, जो गलत है उसको गलत कहो। कहते मैं नहीं कहूँगा, आप लोग कहें, मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं कहूँगा कुछ। मैंने सिर्फ ये कहा था जो गलत चीज़ है, जो आपको समझ नहीं आ रही उनको बताओ। आखिरी सवाल कर लेना, बहुत हो गई। कुछ रोज कबल गाजी कोर्ट में पुलिस की चढ़ाई का आपने नोटिस लिया था, खवातीन पर तशद्दुद हुआ था। आज फिर वहाँ बड़ा एक एहतजाज हो रहा है और बड़ी तादाद में पब्लिक मौजूद है और कहा जा रहा है कि पुलिस वहाँ घर गिराने आ रही है, तो उस पर क्या? ऐसा कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह।